अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लियाकत राजपर। आप देख रहे हैं लियाकत राजपर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज गुफ्तगू होगी एडिशनल आईजी इमरान याकूब घोटकी और सक्खर के साबिक डीआईजी और एसएसपी के माबेन लड़ाई की इंक्वायरी कर पाएंगे या उसने भी हाथ ऊपर खड़े कर दिए हैं। जो उमर शर है उसका मुकदमा अदालत में की जानिब से क्या हुक्म दिया गया है, घोटकी की सूरत हाल पर कौन असरअंदाज हो रहे हैं, अमन अमान पर शकूर लाखों कहाँ हैं और उससे क्या चीज़ें बरामद कर ली गई हैं और इस पर भी गुफ्तगू होगी। और अगला स्टेप क्या है साबिक एसएसपी हफीज़ रहमान बुख्ती का, और वो मोबाइल फ़ोन अब किसके पास लेकर वो एक अहम जो है वो गुफ्तगू करने जा रहे हैं, उस पर गुफ्तगू होगी। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स दें, अपनी राय से मुझे आगाह करें। शुरुआत करते हैं नाजरीन। इमरान याकूब एडिशनल आईजी को जो टास्क दिया गया है कि आप इसकी इंक्वायरी करें। इंक्वायरी करने के बाद जो मुलविस हैं, चाहे वो एसएसपी साबिक जो घोटकी हैं वो हो या साबिक जो डीआईजी पीर मोहम्मद शाह है, उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जाए या उसके ख़िलाफ़ जो है वो जो मुहकमाना कार्रवाई है वो कर दी जाए। और इस पर जो है वो उससे कहा गया है कि आप फिलफौर इस मामले की तहकीकात करें। लेकिन इमरान याकूब कतरा रहे हैं कि वो इंक्वायरी नहीं करेंगे। अब जो ज़राए बताते हैं वो यही है कि इस मामले की तहकीकात जो है वो अदालत से करवाए जाने का भी इंदिया दिया गया है कि जुडिशल इंक्वायरी कराई जाए इस मामले की। और ये बड़े बोतान हैं, बड़े इल्ज़ामात हैं। एक तो साबिक एसएसपी पर लगाए गए हैं कि ये डाकुओं से मिला हुआ है, और साबिक एसएसपी ने भी अपने जो सिस्टम है उसको चैलेंज किया है। अमन अमान, मारा मारी, खून रेजी, कबीलाई तकरार और डाकुओं के साथ जो सिस्टम जुड़ा हुआ है उसको नंगा कर दिया है साबिक एसएसपी जो घोटकी हैं हफीज़ रहमान बुख्ती ने। और ये बड़े इल्ज़ामात लगाए गए हैं एक दूसरे पर। क्या वो इल्ज़ामात दुरुस्त हैं या सही हैं, इसकी इंक्वायरी जो है वो इमरान याकूब एडिशनल आईजी की सरबराही में जो कमेटी बनाई गई है, वो फ़िलहाल कमेटी ने अपने काम करना शुरू ही नहीं किया है। पुलिस को पॉलिटिसाइज बनाया गया है शुरू दिन से। गुरुबंदी आज की नहीं है, शुरू दिन से गुरुबंदी पुलिस में है। और इसके अलावा ये कहा जा रहा है कुछ हलकों की जानिब से कि अगर बुख्ती पर पीर मोहम्मद शाह ने इल्ज़ाम लगाया था कि वो डाकुओं से मिला हुआ है, तो बुख्ती का काम था कि डिमांड करते इस मामले की कि तहकीकात हो, और फिलफौर वो ओहदे से अलग हो रहे हैं। अब ये भी नहीं हुआ। उसके बाद जो है वो एक नेटवर्क है, जो नेटवर्क को ये टेस्ट केस है ना, ये जो दोनों के एक दूसरे पर इल्ज़ामात हैं, साबिक डीआईजी सक्खर पीर मोहम्मद शाह के और जो साबिक एसएसपी घोटकी हैं हफीज़ रहमान बुख्ती के, ये टेस्ट केस है। अब टेस्ट केस में खुलकर बातें सामने आएंगी कि घोटकी के अमन अमान में शब खून कौन मार रहा है। शब खून या तो शकूर लाखों मार रहा है या हफीज़ रहमान बुख्ती मार रहा है। हफीज़ रहमान बुख्ती के लिए ये कहा जा रहा है कि वो ऐवान सदर से होते हुए बलूचिस्तान हाउस पहुँचे, बलूचिस्तान हाउस के बाद वो सिंध हाउस पहुँचे, सिंध हाउस के बाद वो घोटकी में एसएसपी तैनात हुए। और आपको याद होगा नाजरीन के कुछ अर्सा कबल जो सदर आसिफ अली जरदारी हैं, उसने एक सक्खर में मीटिंग की थी अफसरान के साथ, कहा कि घोटकी के अमन अमान को बेहतर किया जाए शिकारपुर, और उसके अलावा जो दीगर अजला हैं, कंबर शहदाद कोट हुआ या जो यहाँ पर कश्मोर कंदकोट हुआ, जेकाबाद ठुल हुआ,
یہاں پر صورتحال جو ہے وہ بہتر کی جائے، اور اگر ڈاکو سرنڈر کرتے ہیں اور ہتھیار پھینکتے ہیں تو ان کو مراعاتیں دی جائیں اور انہیں کیسوں میں مقدموں میں رعایت دی جائے۔ تو اس کے بعد یہی سننے میں آ رہا تھا کہ 250 سے زائد جو کرمنل تھے انہوں نے ہتھیار ڈالنے کی کوشش کی تھی، اور وہ ٹاسک دیا گیا تھا جو سابق ایس ایس پی حفیظ الرحمان بگٹی کو کہ آپ اس ٹاسک کو مکمل کریں، لیکن اس سے قبل جو ہے وہ جھگڑے کا رخ موڑ لیا گیا، اور اس میں باقاعدہ جو ہے وہ جھگڑا شروع ہو گیا، قبیلائی تکرار شروع ہو گئے، ڈاکو انوالو ہو گئے، پولیس افسران انوالو ہو گئے، اور اس میں امن و امان کی صورتحال بگڑ گئی، اور مارا ماری خون ریزی جو ہے وہ اس گھوٹکی میں شروع ہو گئی، جس کے بعد جس کے تانے بانے جو ہیں وہ بقول ایس ایس پی گھوٹکی جو سابق تھے حفیظ الرحمان بگٹی کے کہ ان کے ملتے ہیں شکور لاکھوں سے، اور شکور لاکھوں کی وجہ سے یہاں امن و امان نہیں ہو پا رہا ہے۔ کئی افسران کو قتل کیا گیا ہے، کئی افسران جو ہے وہ ڈاکوؤں کے چنگل میں ہیں، تو ان میں سارا کردار جو ہے وہ شکور لاکھوں کا ہے۔ شکور لاکھوں اب مہمان ہیں سکھر میں، اور مہمان نوازی اس کی ہو رہی ہے۔ لیکن ناظرین ایک بات آپ کو بتاتا چلوں کہ جو موبائل ایس ایس پی گھوٹکی کو ہاتھ چڑھی ہے شکور لاکھوں کی، اس میں ایسے ویسے مواد نہیں ہے، بڑا مواد ہے حفیظ بگٹی کے پاس شکور لاکھوں کا۔ شکور لاکھوں کے حوالے سے یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک طرف تو ڈاکوؤں سے ان کے روابط ہیں، اور بڑے بڑے ڈاکوؤں کے وائس ان کے پاس موجود ہیں، جو انہوں نے وائس کیا ہے وہ بھی ان کے پاس موجود ہیں، اور اس کے علاوہ جو بڑے بڑے افسران ہیں ان کے شکور لاکھوں سے کتنے روابط ہیں وہ بھی ان کے پاس موجود ہیں۔ اب اس سے پہلے جو لڑائی شروع ہوئی ہے افسران کے درمیان، پولیس افسران کے درمیان، اور اس معاملے کو پولیٹیسائز کر دیا گیا ہے، گروپ بندی کی طرف اسے دھکیلا گیا ہے، تو یہ معاملہ اب میڈیا کے پاس جائے گا۔ جی ہاں ناظرین، بگٹی نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ سندھ میں رہیں یا نہ رہیں، لیکن یہ سارے کچھ ایویڈنس اپنے محکمے کو تو دیں گے ہی دیں گے، لیکن یہ بڑے بڑے جو قومی نشریاتی ادارے ہیں یا جو انٹرنیشنل میڈیا ہے یا جو نیشنل میڈیا ہے، ان کو یہ ثبوت فراہم کریں گے کہ آیا جو خون ریزی، قبائلی تکرار، اغوا برائے تاوان اور دیگر جو سسٹم چل رہا ہے، اس میں کون سے سردار ملوث ہیں، کون سے وڈیرے ملوث ہیں، کون سے پولیس افسران ملوث ہیں، کون سے ڈاکو ملوث ہیں، اور کون سا وہ سسٹم ہے جو اس میں مکمل طور پر انوالو ہے۔ یہ انکوائری جو ایڈیشنل آئی جی عمران یعقوب انہوں نے جو ہے وہ کرنے سے فی الحال نابری جو ہے وہ کر دی ہے، اور اس معاملے کی جو ہے وہ انکوائری کرنے سے مکمل طور پر خفا نظر آ رہے ہیں اور نالا نظر آ رہے ہیں کہ اس معاملے سے وہ دور رہیں تو بہتر ہے۔ اور یہ اب چیمی گوئی آ رہی ہیں کہ اس معاملے کی وزارت داخلہ سندھ کی جانب سے ایک خط مراسلہ لکھنے کی جو ہے وہ جسارت کی جا رہی ہے کہ جو انکوائری ہے کسی جج کے سپرد کی جائے، اور اس معاملے کی انکوائری کوئی جوڈیشل آفیسر جو ہے وہ یا جج جو ہے وہ اس معاملے کی انکوائری کرے، تاکہ اس جو سسٹم میں کالی بھیڑیاں ہیں ان کو عہدوں سے ہٹایا جائے اور نئے افسران جو ہے وہ تعینات کیے جائیں، اور تاکہ امن و امان کی جو صورتحال بگڑی ہوئی ہے ان اضلاع میں، سندھ کے ان اضلاع میں، وہ بہتر کی جائے۔